सारे जहां मिट जाएंगे लेकिन यहाँ हश्र तक नामो निशाने पंजतन रह जाएगा। बस रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा। ताजदार खत्म नबूवत से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद फारूक अल हसन कादरी, मर्ची रुकन शूरा, तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह, आपसे मुखातिब हूँ। मेरे साथ तशरीफ फरमा है मर्ची रुकन शूरा हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम अब्बास फैजी साहब, दामत बरकातुहुमुल आलिया। मेरे बाएं तरफ तशरीफ फरमा है मर्जी रुकन शूरा सूफी गुलाम शबीर साहब, दामत बरकातुहुमुल आलिया। और आप जितने भी सोशल मीडिया के या किसी प्रिंट मीडिया, किसी भी मीडिया के शोबे से ताल्लुक रखने वाले मेरे आका मौला के गुलाम जो यहाँ पे आए हैं, पहले तो आप सबका शुक्रिया और आप सबके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला आपको दोनों जहानों की बरकतें और इज्जतें अता फरमाए। आप मजलूमों की आवाज बनने के लिए यहाँ पे आए, अल्लाह ताला आपको इसका बेहतरीन अजर अता फरमाए। जैसा कि आपके इल्म में है कि 7 अक्टूबर 2023 से 5 अक्टूबर, बल्कि आज 9 हो गई, 9 अक्टूबर 2025 तक जो इसराइल और उसके हवारियों की बर्बरियत शद्दोमत के साथ फलस्तीनियों के साथ बिलुमूम और गजा के मुसलमानों के साथ बिलखुसूस जारी है, उसके ऊपर पूरी दुनिया के मुसलमानों ने, हत्ता के गैर मुस्लिम लोगों ने भी इस पे आवाज उठाई। हत्ता के अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में भी लड़कों ने एहतजाज किया। इसके ऊपर यूरोप के अंदर कई मिलियंस के बड़े बड़े इज्तिमात हुए। कभी ऐसा देखने में नहीं आया कि उन्होंने अपनी रियाया के ऊपर स्ट्रेट फायर मारे हो। हम इस चीज पे हैरान भी हैं अभी तक, और ये सवाल पूछने के लिए आप लोगों को बुलाया है कि अगर गजा का नहीं, बाहर का कोई बंदा गजा के मुसलमानों के लिए गिजा लेके अमल ना रहा हो और उस मुहासरे को तोड़ने के लिए फ्रीडम फ्लोटीला के उन्वान से काफिला वहां पहुंच रहा हो, तो इसराइल भी इतना ख्याल जरूर रखता है कि आलमी तौर पे जागसाई ना हो, कहीं उसके ऊपर जो है वो लानतों की मजीद बुछाड़ ना हो, तो उनको मुहासरे में लेता है, गिरफ्तार करता है, डिपोर्ट कर देता है। लेकिन वो मुल्क जो कलमे की बुनियाद पे बना है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पे, जिसकी बुनियाद में इसकी पाकीज़ा जनाब आला बुनियादें मौजूद हो, तो वहां के ऊपर आके अगर कोई एहतजाज अनाउंस होता है 10 अक्टूबर 2025 को फैजाबाद से अमेरिकन एम्बेसी तक, ये एम्बेसी है, प्रॉपर अमेरिका नहीं है, ये ज़हन में रहे। और मैं आपको बता चुका हूं कि प्रॉपर अमेरिका के अंदर उनकी यूनिवर्सिटीज के अंदर एहतजाज होते रहे, किसी ने उसके ऊपर जो है ऐसा रद्द अमल नहीं दिया जो हमारी रियासत ने दिया। तो ऐसे मौके के ऊपर हम ये सवाल पूछने के लिए सिर्फ आपके सामने हाजिर हुए कि ये मंजर पाकिस्तान के अंदर, और वो पाकिस्तान जिसकी बुनियादों में पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, दस्तूर रियासत क्या होगा, मोहम्मद रसूलुल्लाह, जब आपके और हमारे बड़ों ने ये नारा लगा के पाकिस्तान बनाया हो, आप तसव्वुर कीजिए उस मुल्क के अंदर ये खून, इसी मस्जिद रहमतुल आलमीन में जहां पे आप बैठे हैं, वीडियोस आप तक पहुंची भी होंगी, मजीद हम आपको पेश भी कर देंगे अगर आप चलाना चाहें तो यहां पे ये खून बहाया गया। और ऐसे वक्त में आके ये शब्द मारा है कि जिस वक्त में यहाँ पे ना कोई सड़क बंद थी, ना कोई यहाँ पे सरकारी किसी मशीनरी के ऊपर किसी ने हमला किया था, ना यहाँ पे
کسی نے آگے کوئی سرکاری کام کے اندر مداخلت ڈالی تھی، تحریک لبیک یا رسول اللہ کے مرکز کے اوپر دھاوا بولا جاتا ہے، یہاں گولیاں چلائی جاتی ہیں، یہاں پہ پھر جس وقت ان کو پسپا کیا جاتا ہے تو پیچھے ہٹ کے پولیس اپنی سرخی اور بے عزتی مٹانے کے لیے یہ طریقہ اختیار کرتی ہے کہ وہ سیدھے فائر مارتی ہے، حتیٰ کہ اس میں یہ بھی امتیاز نہیں کیا جاتا کہ اس کا تعلق تحریک لبیک یا رسول اللہ سے ہے بھی کہ نہیں ہے، جس میں یہ فوڈ پانڈا والے یہ ہمارے بھائی جو زخمی ہوئے جس کا انٹرویو آپ لوگوں تک آلریڈی پہنچ بھی چکا ہوگا۔ ہمارا سوال صرف اتنا ہے کہ آخر ریاست کس جبر پہ اتری کیوں ہے، اور یہ بزرگ یہ آپ کی ترتیب میں دکھائیے۔ ہمارا سوال صرف اتنا ہے، ایک خدا کے گھر کی حرمت، اوپر سے فلسطین کے لیے آواز اٹھانا جو کہ سارے اٹھا رہے ہیں، انسانی ناطے سے بغیر کسی مذہبی تقسیم کے ساری دنیا میں آواز اٹھائی جا رہی ہے، اس موقع کے اوپر ہمارے اوپر یہ حملہ، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ ہمارا سوچنے کا اگر زاویہ مختلف ہے تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ حکومتی ذمہ داران سے پوچھیں کہ کیا یہ جو ٹرمپ کے ساتھ جو بات ملا کے آئے ہیں اور بطور فخر جو آپ نے ان کی تصویروں کو یہاں پہ چوکوں میں آویدن کیا ہے، تو آپ حق کے نمک اور حق کے غلامی ادا کر رہے ہیں کہ آپ بتا رہے ہیں کہ جناب جو بھی آپ کے خلاف آواز اٹھائے گا ہم اس کو نشانے غلط بنا دیں گے، یا دوسرے لفظوں میں آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ جب بھی کبھی اسرائیل کو تسلیم کیا تو سب سے بڑی اگر مزاحمت پاکستان میں کہیں سے آئی تھی تو وہ تحریک لبیک یا رسول اللہ کی طرف سے آئی تھی۔ پھر آپ یہ ثابت کرنے کے لیے کہ جناب ہم ان کو گولی کے زور سے دبا دیں تاکہ باقی پھر کسی کو مزید سر اٹھانے کی جو ہے وہ ہمت نہ ہو، مزید پھر کسی کو ہمت نہیں ہوگی بھائی میرے سارے تو تگڑے مذہبی سیاسی جماعت والے سب جب ہم نے ان کے ساتھ یہ کر دیا تو پھر باقی کون کھڑا ہو سکتا ہے، تو یا پھر یہ ثابت کرنے کے لیے انہوں نے تب غارت کی ہے۔ ہم آپ تک بس یہ پیغام پہنچانے کے لیے حاضر ہوئے تھے کہ سب سے پہلے آپ نے یہ پیغام پہنچانا ہے کہ ہم نے کسی ملک کے ساتھ تعلقات کو منقطع کرنے کی فلحال بات نہیں کی تھی کہ آپ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو منقطع کرتے ہیں، ہم نے یہ نہیں کہا، ہم نے یہ نہیں کہا کہ ان کا جو ہے سفارتی عملہ یہاں سے نکالیں گے، نہیں کہا کہ ہم ان کی ایمبیسی پہ حملہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، ابھی تو ایسی کوئی بات ہوئی نہیں۔ جسٹ ہم نے کہا ہے کہ ہم فیض آباد سے لے کے امریکن ایمبیسی تک اپنا احتجاج کاٹ چاہیں گے جو کہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے، جس سے ہمیں پاکستان کا کیا دنیا کا کوئی آئین جو ہے ہمیں منع نہیں کر سکتا۔ اس کے اوپر ہمارے ساتھ یہ جو سلوک ہوا ہے، ہمارا سوال صرف اتنا ہے کہ کیوں ہے، اور مین اسٹریم میڈیا کے اوپر کے پی کے کی جناب وزارت اعلیٰ کس کو ملے گی، کس کو نہیں ملے گی، اس پہ بات چل رہی ہے، جناب فلاں کا گٹھ جوڑ صحیح ہے یا نہیں ہے، نون لیگ کی اور پیپلز پارٹی کی لڑائی اصلی ہے کہ ڈورا کشتی ہے۔ ہم یہ شکوہ بھی اپنے بھائیوں سے ضرور کریں گے جو ہمارے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر بیٹھے ہیں، آپ ہماری خبر چلائیں نہ چلائیں، لیکن بحیثیت انسان، بحیثیت پاکستانی، بحیثیت مسلمان، ہم آپ کے آگے یہ گزارش ضرور کریں گے کہ آپ کا جو منصب ہے وہ اس چیز کا تقاضا کرتا ہے کہ چاہے آپ کا ہمارے ساتھ لاکھ اختلاف ہو، کم از کم جو حقائق ہیں وہ آپ دنیا کے سامنے ضرور رکھیں۔ اس موقع کے اوپر جن سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے، جن مین اسٹریم میڈیا کے ساتھیوں نے ٹویٹر پہ یا کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ ہمارے حق میں آواز اٹھائی، وہ ہماری جماعت سے تعلق رکھتے تھے یا کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق تھا یا ہمارے مخالفین بھی تھے، اگر انہوں نے بھی ہمارے حق میں آواز اٹھائی ہے، ہم کو شکر گزار ہیں کہ اس موقع کے اوپر انہوں نے کم از کم حق کے ساتھ کھڑے ہونے کی اور باطل کو باطل کہنے کی ہمت اور جسارت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں حق کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہنے کی توفیق دے۔ باقی مشاورت جاری ہے، مزید راہ عمل کے لیے آپ کو عنقریب دوبارہ کال دی جائے گی تو اس پہ بات ہوگی انشاءاللہ۔ صاحب یہ بتائیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ریلی نکالنی تھی اور ریلی کا مقصد جو تھا صرف وہ اسرائیل کے خلاف تھا اور کسی کو نقصان پہنچانا نہیں تھا، تو آپ نے حکومتی اداروں کو بتایا ہوگا کہ ہم نے ریلی نکالنی ہے، لیکن یہ کیا وجہ ہوئی یا کہاں سے انتشار پھیلا؟ تو آپ تو پرامن اگر ریلی نکال رہے تھے۔ دیکھیں سر، میں نے اپنی پہلی گفتگو میں بھی یہ جملہ دہرا دیتا ہوں، آپ کے سوال سے دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ ہم نے ریلی اناؤنس کی، ابھی ریلی شروع نہیں ہوئی، کہاں سے شروع ہوگی، کہاں پہ ختم ہوگی، یہ آگے ہمارے ساتھ کوآرڈینیشن کرنا یہ حکومت کا کام ہے۔
अगर वो नहीं आए इसमें या पीछे करिए हमारे जिम्मेदारों ने तो उनको ये सारी चीजें बता दी, अगर उनको इस चीज से कोई तसल्ली नहीं थी, इसके ऊपर मजीद कोई बात करना चाहते थे, तो ये उनकी जिम्मेदारी थी, वो हमारे साथ बात करते। हमने कभी भी बातचीत के दरवाजे बंद नहीं। तो बातचीत की बजाय रैली शुरू होने से पहले, सड़क पे निकलने से पहले फोर्सेस को उन्होंने भेजा है, क्रैकडाउन उन्होंने शुरू किया है, बंदे उन्होंने मारे। और सबसे बड़ी बात जो मैं अपने पहले गुफ्तगू में जो रह गई कि आज इस वक्त हम शहीद को पोस्टमार्टम के लिए लेके गए, तो वहां पे आता है जनाब वो एक पुलिस वाला कहता है कि ये सीसीपीओ साहब का और डीआईजी साहब का स्क्वाड है और हमें हुक्म है ऊपर से कि हमने ये लाश जो है गायब कर दी। वहां से वो सैयद हशमतुल्लाह शाह साहब को उनकी लाश को गायब करते हैं। ये जिनकी तस्वीर आपके सामने है। अब वो एक पुलिस वाला कहता है कि ये सीसीपीओ साहब का और डीआईजी साहब का स्क्वाड है और हमें हुक्म है ऊपर से कि हमने ये लाश जो है गायब कर दी। वहाँ से वो सैयद हशमतुल्लाह शाह साहब को उनकी लाश को गायब करते हैं। ये जिनकी तस्वीर आपके सामने है, ये इनकी लाश को गायब किया जाता है। इनके भाई सैयद मरवत हुसैन शाह साहब को उनको वहाँ से अगवा किया जाता है। उनकी हमशीरा को सैयदा मलाइका साहिबा को, सैयदा मरियम साहिबा को, उनको गिरफ्तार किया जाता है। 2 बहनों को, एक भाई को, और उनके शहीद भाई की मैयत को वहाँ से इसी तरह अगवा किया जाता है जिस तरह फ़लस्तीनियों के हाथों से इसराइली मैयतें भी छीन के चले जाते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि ये इनको फायदा के तौर पर ये जनाजा अदा कर सकें। तो ये जो जुल्म व बर्बरियत है, हम इसलिए आपको बुला के ये लोहा आपके सामने पेश कर रहे हैं कि इसके ऊपर आवाज़ उठाएं कि यार लाशों को गायब करना ये कौन सी जनाब रियासती जनाब हिकमत अमली है। आज के लिए लेके जाते हैं और हमारे पास ये जो जख्मियों के नाम और डिटेल भी है, मैं आपको सबको तस्वीर जो है वो पेश भी कर दी जाती है। मोहम्मद शाहिद अल रफ़ीक, ये मोहम्मद रफ़ीक कोट अब्दुल मालिक के हैं जी, ये और ये सारी तकरीबन 50 के करीब हमारे जख्मी हैं जिनको ये बाकायदा तौर पे गोलियां लगी हुई। ये गोलियों से जख्मी वो लोग हैं जो जिनको ज़्यादा शदीद जख्मी होने की वजह से अगर हॉस्पिटल में लेके गए तो उनको वहाँ से उठा के ले गए। तो जो हमारे पास काबिल इलाज थे, हमने यहाँ पे आप प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद वो उन जख्मियों के साथ बातचीत कर सकते हैं, उनकी तस्वीर और उनकी वीडियोस वगैरह बना सकते हैं। उनको यहाँ पे रखा हुआ है। तो ये क्या इंसानियत है कि आप बंदा मारते हैं फिर उसकी लाश गायब करने लग जाते हैं। आप जख्मियों को इलाज के लिए लाते हैं तो आप उनको हॉस्पिटल से उठाने लग जाते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो जानबूझ के एक पुरअमन माहौल को मुतशद्दद बनाती है। जो किसी भी बंदे को मुतशद्दद करने के लिए तरीक़ेकार होता है वो पंजाब गवर्नमेंट और पंजाब पुलिस और इनके हैंडलर ये गुंडागर्दी वो कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं एक बात और भी वजाहत से करता जाऊँ कि 2017 में भी इसी तरह फैज़ाबाद में हमारी लाशें गिराई गई। फिर 2018 में खान साहब के दौर में यही कुछ हुआ। होता क्या है, जब एंड हो जाता है ना, गवर्नमेंट आपकी खत्म हो जाती है, आपसे पूछते हैं कि आप ये तो बताएं कि आपने क्यों गोली चलाई, हमें हमारे बंदे क्यों मारे। वो कहते हैं जी असी नहीं साहब, वो प्योज ही साड़ा। फिर बाद में खान साहब का दौर आया, उन्होंने भी कहा कि हम नहीं थे, वो थे। अब फिर नून लीग की गवर्नमेंट आई है, तो अभी हम इनको अभी बता रहे हैं कि जब आपकी गवर्नमेंट उतरेगी और अभी भी आप डावाडोल हैं, आपको कुछ नहीं पता कि आप कल होंगे कि नहीं होंगे। और यकीनन इस कुर्सी पे कोई सदा नहीं बैठा। ये कुर्सी जो है तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनुन नास, ये तो फिर बदली बदली होती रहती है। कल को आपने फिर कहना है कि जी असी नहीं साहब, फलाना था, हम नहीं थे। तो हम आपको अभी बता रहे हैं, वो मोहम्मद अली बॉक्सर का एक मशहूर जुमला है कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए वो अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। हम आपको एडवांस बता रहे हैं कि बाद में आपने जब कहना है कि जनाब हम नहीं थे, तो आज आपके पास वक्त है। अगर आप नहीं है तो कुर्सी या तेरी कोई जनाजा तो नहीं है, कुछ कर नहीं सकते तो उतर क्यों नहीं कर। ये बताइए, जमात इस्लामी ने भी एहतजाज किया फ़लस्तीन के हवाले से और मौलाना फजल रहमान भी गए इस्लामाबाद। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पे स्ट्राइक करने की असल वजह क्या है? देखिए जी, पहली बात तो यह है कि जिसने भी आवाज़ उठाई फ़लस्तीन के लिए, वो किसी भी सियासी या मजहबी जमात से उसका ताल्लुक है, ये एक अच्छा अमल है। रही बात, हम हर उस अमल की मजम्मत करते हैं जो मजलूमों के हक में उठने वाली आवाज़ को दबाने के लिए किया जाए।
وہ ہمارے خلاف ہو, وہ جماعت اسلامی کے خلاف ہو, وہ ڈی چوک کے اوپر اگر دھرنا دے کے سینیٹر مشتاق بندوں کے ساتھ بیٹھے اور رات کے اندھیرے میں ان کی جناب مظاہرین کے یا ان کے شرکاء کے اوپر جو ہے گاڑی چڑھا دی جائے, ہم ہر اس عمل کی مذمت کرتے ہیں جو مظلوم کے حامیوں کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے. ہم کبھی بھی ظلم کی حمایت نہیں کر سکتے. یہ کب فیصلہ ہوا؟ ہم نے مذہبی جماعت کو بیٹ کرتے ہیں کافی عرصے سے. ہمارے علم میں نہیں ہے کہ آپ نے یہ کوئی ایسا کوئی اعلان کیا کہ آپ یہاں سے لے کر جو ہے وہ لانگ مارچ لے کر جا رہے اور وہاں جانا چاہتے ہیں. تو یہ ذرا ہمیں بتا دیجیے کہ ہمیں یکدم یہ کیسے جو ہے وہ ڈیسیژن آ گیا. دوسرا ایک اب آپ کو انہوں نے روکا ہے, کل آپ کا اعلان ہے 10 تاریخ کا, اس والے سے آپ کا لاہ عمل کیا ہے؟ جائیں گے یا رک جائیں گے؟ ایڈ کر لیں کہ آپ کے شہداء کی نمبر آف بتا دیں کہ ٹوٹل شہداء کتنے ہیں, 50 یا جتنے بھی نمبر آف انجرڈ ہیں وہ بتا دیں. یہ تمام معاملات کے باوجود راستے بند ہیں, اسکیم موڈ 2 یتیم خانہ اور باقی جگہ پہ بلاکیج ہے, جیلم وغیرہ بھی جو اطلاعات ہیں وہ آپ لوگوں کی طرف سے آ رہی ہیں. تو وہ ذرا کنفرم بتائیں کہ آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں کہ کہاں کہاں سے راستہ روکا جائے گا آپ کا, اور کیسے پہنچیں گے, مطلب کینسل ہے یا آپ لوگوں کو جانا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے سوال پوچھا کہ یہ کب اعلان ہوا. یکدم نہیں ہوا. اصل میں ہمارے اور آپ کے درمیان ایک گیپ ہے کہ خبر آپ تک یا کسی بھی بندے تک وہی ہوتی ہے جو میڈیا کے ذریعے پہنچے. اصل میں ہمارے ساتھ غیر اعلانیہ میڈیا کا بلیک آؤٹ ہے کہ جس میں ہماری خبر 1 لاکھ کا کراؤڈ ہو تو بھی خبر نہیں ہوتی, اور ہمارے اگینسٹ ان لوگوں کی جو اگر میرا جسم میری مرضی ٹائپ کا سلوگن لے کے اگر آئے تو ان کے 15 بندوں کی بھی خبر ہوتی ہے. یہ ایک کیا حکمت عملی ہے میڈیا کی یا کیا معاملہ ہے, یہ تو آپ کو بہتر پتا ہوگا, ہمیں نہیں پتا. ہم اس پہ کوئی مزید کلام بھی نہیں کرنا چاہتے, نہ کلیش پیدا کرنا چاہتے. ہم پھر بھی یہ کہتے ہیں کہ اس میں آپ تک خبر نہیں پہنچی ہوگی, آپ کا قصور نہیں ہے. 15 دن قبل ہم نے اس کا اعلان کیا کہ بھائی خاص طور پہ اس وقت جب ایک پہلے آپ کے اعداد و شمار بھی درست کر دو, 2023 میں جب باقاعدہ طور پہ یہ لڑائی شدت اختیار کرتی ہے, سب سے پہلے تحریک لبیک یا رسول اللہ اسلام آباد میں فیض آباد سے لے کے شاہراہ دستور تک لبیک یا اقصی ملین مارچ یا طوفان الاقصی ملین مارچ کے نام سے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ملین مارچ لے کے جاتی ہے, جس کے اندر ایک پتا بھی نہیں ٹوٹتا, اور وہ آن دی ریکارڈ ہے اور آپ کو اس کی ویڈیوز بھی اویل ہو سکتی ہیں. پتہ نہیں اس کا آپ کو پتہ ہے یا نہیں. اس کے بعد لاہور میں, کراچی میں اور مختلف شہروں کے اندر بڑے بڑے اسی طرح کے مارچ ہوتے ہیں, کوئی نقصان نہیں ہوتا, پرامن طریقے سے وائنڈ اپ ہو جاتے ہیں. پھر پنجاب کی تقریباً ہر پی پیز کے اندر حتیٰ کہ یو سی لیول پہ بھی ریلیاں نکلتی ہیں, اور سینکڑوں ریلیز موجود ہیں جن کا ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے. جس ساتھی کو چاہیے ہمارے وائس آف علاقب کے ذمہ داروں سے آپ بعد میں رابطہ کر سکتے ہیں, وہ آپ کو اس کے اعداد و شمار جو ہے وہ دے سکتے ہیں. تو یہ تو ہے وہ طریقہ کار جو ہم آج سے نہیں, جب سے یہ قتل عام شروع ہے تب سے آواز اٹھا رہے ہیں. اسی طرح اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کے حوالے سے ایک منظم مہم جو تحریک لبیک یا رسول اللہ نے شروع کی ہے, یہ ایک اپنی مثال آپ ہے. اس کے بعد کیا ہوا کہ جب باقاعدہ طور پہ بھوک اور پیاس سے جب بچے شہید ہونے لگے اور یہ خبریں آنے لگی, اور پھر بے دریغ جناب شہادتوں کی اطلاعات آنے لگی, حتیٰ کہ جو سمندری قافلہ آ رہا تھا اس کے راستے میں جب باقاعدہ طور پہ رکاوٹیں آنے لگی, اور پھر کوئی امید ایسی نظر نہیں آئی کہ جس سے کم از کم آواز بلند کی جائے, تو ہم نے پھر فیصلہ کیا کہ ایک بار پھر ہم شہر اقتدار کے اندر اس کی آواز بلند کریں, کیونکہ چھوٹے شہروں میں اگر احتجاج کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ کوئی کوریج نہ دے, تو بڑے شہر کے اندر اگر جا کے ہم آواز اٹھائیں گے, وہاں نیشنل میڈیا بھی ہوتا ہے, انٹرنیشنل میڈیا بھی ہوتا ہے, تو مظلوموں کے حق میں ایک آواز بلند ہو, ان کو پتہ چلے کہ نہیں جی پاکستانی جو ہے اپنے مظلوم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. تو ہم نے آج سے 15 دن پہلے کا یہ اعلان کیا ہے. اس کے اوپر چاہیے تھا اگر ان کو کوئی مسئلہ تھا تو ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کرتے. ہم نے آج بھی مذاکرات کے بات چیت کے دروازے بند نہیں کیے. آپ بیٹھے ہوئے لوگوں کے اوپر آ کے گولیاں ماریں گے, ان کو تنگ کریں گے, ان کے اوپر لاٹھی چارج کریں گے, کریک ڈاؤن کریں گے, چار دیواری کے تقدس پامال کریں گے. سر پھر آپ یہ کہیں کہ جناب انہوں نے غصے سن جناب انہیں سانو بٹا مار دیتا ہے فلاں. آپ جن کو گولی مارتے ہیں تو اس کے پتھر کے اوپر آپ کو میرے خیال کے مطابق گلا نہیں کرنا چاہیے. یہ ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ اگر آپ اوپر بیٹھ کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ گولی اور لاٹھی سے لوگوں کو کور کر لیں گے, یہ آپ کی غلط فہمی ہے. ہم تو ایک الحمدللہ باقاعدہ ایک وہ جماعت ہے جو پاکستان میں اپنی مثال آپ ہے. ہم ایک ایسی مثال آپ کو دے رہے ہیں جہاں پہ باقاعدہ طور پہ کوئی تنظیم سازی اور کوئی منظم ماحول بھی نہیں تھا, لیکن اگر لاٹھی گولی کی قوت سے کشمیریوں کو دبانے کی انہوں نے کوشش کی ہے کہ آپ کامیاب ہو گئے. وہاں پہ رینجر بھی آئی ہے, ایف سی بھی آئی ہے, اسلام آباد پولیس بھی آئی ہے, کشمیر کی پولیس بھی آئی ہے,
पंजाब पुलिस भी गई है, उसके बावजूद आपने 13-14 लाशें गिराने के बाद आखिर इसे कहते हैं पंजाबी में 100 गड्ढे भी खाने थे 100 चित्र भी खाने। क्या आपने उनकी बातें मानी भी सही और फिर आपने पूरी दुनिया से लानत भी अपने जो है ना वो गले में डाली, और पूरी दुनिया के अंदर खास तौर पे इंडिया का मीडिया आपके ऊपर ये क्लेम करता रहा कि आप हमारे ऊपर कहते हैं कि हम अपनी रियासत के अंदर लोगों पे जुल्म करते हैं, तो आप भी तो यही कुछ कर रहे हैं, आप हमसे ज्यादा कर रहे हैं। और खास तौर पे इस मौके के ऊपर जिस वक्त आपके बकौल अगर वाकयातन आपकी ये नूरा कुश्ती नहीं है और इंडिया के साथ जेन्युइन आपके जंग का अगर माहौल है, ऐसे माहौल में तो मुल्क के अंदर लोगों को रियाया को साथ मिलाया जाता है। ऐसे माहौल में अपनी रियाया पे गोलियां तो नहीं चलाई जाती, ऐसे माहौल में लोगों को मजीद रियासत अपने आप से दूर तो नहीं करती। ये हम वाज़े तौर पे पहले भी कह रहे हैं, अब भी कह रहे हैं कि ये कोई भी तसव्वुर में मत लाए कि हम इस मामले में कोई ऐसी बात करेंगे जिससे हमारे दुश्मन मुल्क को फायदा हो, लेकिन हम इसका मतलब ये भी नहीं होने देंगे कि कोई आके हमारे बच्चों को शहीद कर जाए, हमारे बच्चों को गोलियां मार के चला जाए और हम कहें ठीक है तू अच्छा बच्चा है कोई बात नहीं, जो तू कहेगा हम मान के चले जाएंगे। ऐसा नहीं है, इस पे मुशावरत जारी है, अगला लाहेमल क्या होता है आप भाइयों की जो है वो मोहब्बत दरकार है। नंबर ऑफ शोहदा कितने हैं, इंजर्ड कितने हैं? 2 शहीद है और एक अल्लाह का भला करे सैयद हशमतुल्लाह शाह साहब, अली शाह साहब, और दूसरे शहीद भी क्या शबी अब्बास साहब, 2 शहीद हशमतुल्लाह शाह साहब और शबी अब्बास साहब, और जी लाहौर से। तो ये आपको मुकम्मल डिटेल आपको अभी हम प्रोवाइड कर देते हैं। ये जो उसमें ये बता दें कि तमाम सिनेरियो में क्वेश्चन मेरा वाकई रह गया, तमाम सिनेरियो में आप लोगों को जाना है प्लान फाइनल है या पोस्टपोन? देखें जी, फिलहाल तो हमारे कारकुनान की बड़ी तादाद इस्लामाबाद में पहुंची हुई है, हमारी क़यादत की बहुत बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद है और हम अपनी भरपूर तैयारियों में, बाकी इसके ऊपर क्या मामला होता है, लाहेअमल क्या होता है, किस अंदाज से इसको आगे लेके जाना है, कब निकलना है, सुबह निकलना है, रात को निकलना है, कल निकलना है, जब भी निकलेंगे आपको इंशाल्लाह आगाह करके निकलेंगे, आपको एक बार फिर ज़हमत देंगे और फिर अगला लाहेअमल आपसे डिस्कस करके निकलेंगे। सर कोई हुकूमती बात करें, इमरान नियाज़ी साहब की बात करें तो उन्होंने भी कहा जी क्यों नेशन थ्योरी जो है वो होनी चाहिए जी, इसराइल अपने तमाम तर फौजी वापस ले जाएगा, फलस्तीन में अमन हो जाएगा, इसराइल अपनी जिंदगी जिएगा। क्या 2 नेशन थ्योरी जो है किसी तरह भी उम्मत मुस्लिमा के हक में है? क्या 2 नेशन थ्योरी के बाद फलस्तीनी जो है वो अपनी मर्जी की जिंदगी और मस्जिद अल अक्सा जो है वो आज़ाद हो जाएगी? देखें, इस मामले में मैं मजीद लंबी बहस में नहीं जाता, बात पहले तवील हो चुकी है। हमारा मौके वही है जो काज़ी आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, इस मामले में अगली बात करें। ये फरमाइए कि रात ये कितने बजे सिलसिला शुरू हुआ और बाहर पत्थर भी काफ़ी पड़े हैं? सर ये तो रात को तकरीबन 10 बजे ये शुरू हो गया था और तकरीबन ये सुबह की नमाज तक ये जुल्म जबर और बर्बरियत जारी रही है। अच्छा सर, ये आखिरी मेरा क्वेश्चन है कि ये जैसे रास्ते ब्लॉक किए गए हैं इस साइड पे, क्या पूरे पाकिस्तान में ऐसे ही पुलिस का रवैया है आपकी जो कारकुनाना उनके साथ? देखें जी, रास्ते बंद करना ये सारा कुछ करके ये तो अपनी जग हसाई करा रहे हैं, अपने मुंह पे कालक मल रहे हैं। हमारा एहतजाज होने से पहले कामयाब हो गया है इनकी इन हरकतों की वजह से। मकसद तो था दुनिया तक आवाज पहुंचाना कि हम मजलूमों के साथ खड़े हुए हैं और ये जालिमों के साथ खड़े हुए हैं। तो वहां पे अगर आते और फैजाबाद से शुरू करते और जनाब अमेरिकन एम्बेसी तक हम जाते और जाके वापस आ जाते, बात खत्म हो जाती। आपने क्या किया, शहर को जो है यरगमाल बना दिया, लाहौर को। इसी तरह आपने कंटेनर लगा दिए, जेहलम के पुल के ऊपर भी, इस्लामाबाद फैजाबाद भी आपने कंटेनरों का शहर बना दिया। ये हरकतें करने के साथ गवर्नमेंट खुद जो है ना वो लानत ले रही है। हम तो अब भी उसको कह रहे हैं कि जो बात है, जो जालिम है जिन्होंने जुल्म किया उनको इंसाफ के कटहरे में लाया जाए और हमारे शुहदा और जख्मियों के ऊपर जुल्म करने वालों को कानून के कटहरे में ला के करार वाकई सजा दी जाए और हमारा जो हक एहतजाज है वो हमें दिया जाए। हम फलस्तीनियों के लिए आवाज बुलंद करके जो हमने ऐलान किया है अपनी जगह से एहतजाज मुकम्मल करके वापस आ जाएंगे। अल्लाह अभी तक तो जो है इस हवाले से कोई रब्ता नहीं है। तो मैं सोशल मीडिया पे हम आपकी बात सुने हुए माशाल्लाह, मेरा भी चैनल ताल्लुक हिंदी चैनल से ही है। मैं अभी वीडियो बना रहा था यहाँ पर स्कीम मोड़ के पास, तो कुछ आपके लोग थे, मैं वीडियो बना रहा छूट आपकी आवाज़ बनने के लिए वीडियो बना रहा था, पर्सनल यूज़ के लिए तो नहीं बना रहा ना, मैंने घर में वो वीडियो रखनी थी। आपके कुछ लोगों ने मेरा फ़ोन लिया, वो सारी वीडियो डिलीट करवाई, मेरा फ़ोन भी गैप कर लिया, मुझे जो कॉपी करते रहे। ये भाई वहाँ पे थे मौजूद,
یہ بھی وہاں سے یہ گواہ اس بات کے میرا فون بھی انہوں نے واپس نہیں کیا. ایک گزارش پہلے تو یہ کر لیں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل جائے, اور یہاں پہ ہمارے ذمہ داران بھی ہیں اور تمام غیر جانبدار لوگ بھی موجود ہیں. نہ تو یہاں پہ کسی کے ویڈیو بنانے پہ پابندی ہے, نہ یہاں پہ میڈیا کی کسی فرد کے آنے پہ پابندی ہے. آج بھی ایک صحافی بھائی نے مجھے کال کی, انہوں نے کہا کہ جی ایس ایم ڈی بھیجنے سے اس لیے وہ ڈرا کے رکھا گیا ہے کہ بھئی یہ اگر جاتے ہیں تو ایس ایم ڈی کے اوپر حملہ کر دیتے ہیں, فلاں کر دیتے ہیں, یہ کر دیتے ہیں. تو یہ ایک بے بنیاد الزام ہے ہمارے اوپر. ہم تو کہتے ہیں کہ بھئی جس نے خبر ہماری چلائی ہے اس کا زیادہ شکریہ. یہاں پر بات خبر چلانے کی نہیں ہو رہی ہے. میں سر ادھر ہی آ رہا ہوں. سر جس نے ایسی بات کی ہے سر وہ اس کا ہماری جماعت سے کوئی تعلق نہیں. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کسی کے ماتھے پہ لکھا ہے سول وردی میں کوئی آ کے آپ کے سامنے کوئی بھی بندہ آ کے داڑھی والا آپ سے کوئی چیز چھین لے اور اس کا تعلق تحریک لبیک سے ہوتا ہے. آپ سمجھدار ہیں, یہاں خلائی مخلوق, اس سے اوپر کی خلائی مخلوق اور اس سے اوپر والی بھی موجود ہے جو کسی کو بدنام کرنے کے لیے کچھ کر سکتی ہے. تو اس میں ہمارے لائق حکم ہے, میں آپ کو موبائل اپنا پیش کر سکتا ہوں آپ کی دل جوئی کے لیے. اللہ سلامت رکھے, اذان کا وقت ہو گیا ہے, پھر آپ کو انشاءاللہ مزید پھر آپ کو آگاہ کریں گے انشاءاللہ. السلام علیکم.